अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद। जनाब, कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? कुछ लोग सो के उठ गए होंगे, कुछ नहीं अभी उठे होंगे। तो जो नहीं उठे हैं तो उठ जाइए, अपने दिन का आगाज़ मोहब्बत और प्यार के साथ कीजिए। लेकिन नॉर्मली बच्चों की छुट्टियां शुरू हो चुकी हैं, कहीं पे शुरू हो चुकी हैं और कहीं पे अभी नहीं भी शुरू हुई हैं। लेकिन जो माएँ हैं वो थोड़ा इंजॉय कर रही होती हैं। अगर छुट्टियाँ होती हैं तो वो थोड़ी देर तक सोती हैं, आराम करते हैं, उनका हक़ भी है। सारा साल बच्चों के पीछे भागते भागते सुबह उठ के और बच्चों के लिए नाश्ते तैयार करें, उनके लिए लंच तैयार करना, फिर ये सोचना कि वो लंच में क्या खाएंगे या जब वो स्कूल से वापस आएंगे तो थके हुए होंगे और किस तरह से बच्चों को लेके आगे चलना है, हस्बैंड्स के साथ किस तरह से उनको रुखसत करना है सुबह, उनके नाश्तों का ख्याल। तो बहरहाल हस्बैंड्स के लिए तो वाइफ्स उठती ही उठती हैं, लेकिन हस्बैंड्स भी उठते हैं। तो मेरी तो हमेशा ये दुआ होती है कि अपने दिन का आगाज़ मोहब्बत और प्यार के साथ करें, अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ करें, जैसे कि हम करते हैं। और अल्लाह से बात करने का रास्ता ज़रूर तलाश करें। सुबह का ऐसा वक्त होता है जो आपके प्लान्स होते हैं, जो आपके रात से दिमाग में चल रहे होते हैं कि ये करना है, वो करना है, वो करना है। तो सुबह जब अपने रब की बारगाह में हाज़िरी दें तो उस वक्त अल्लाह से बात करें और अपने प्लान्स के बारे में अल्लाह ताला को बताएं कि मैं ये करने का इरादा रखता हूँ। तो अल्लाह ताला इसमें अपना फ़ज़ल शामिल कर दीजिए और यकीन जानिए अल्लाह ताला अपना फ़ज़ल ज़रूर शामिल करते हैं। आप अपनी कोशिश कीजिए और निकल जाइए उन राहों पे जो कि आपको मंजिलों की जानिब ले जाती है। अल्लाह ताला का फ़ज़ल उन मंजिलों में शामिल हो जाएगा, आपको आपके मकासद में पहुँचाने में कामयाब हो जाएगा। लेकिन अल्लाह से बातचीत बड़ा ज़रूरी है। अल्लाह से बात किया करें, अल्लाह ताला को अपने दर्द सुनाया करें, अपने दुख सुनाया करें। दुनिया वालों को दुख सुनाने से दुख बढ़ता है, लेकिन अल्लाह को सुनाने से आपका दुख कम होता है। अगर आपने कभी ऐसा नहीं किया तो करके ज़रूर देखिएगा। 2 मिनट चाहे 3 मिनट चाहे, लेकिन अल्लाह से बातचीत का रास्ता ज़रूर रखिए। बातचीत किया करें, बातचीत करने से जो मसाइल हैं उनमें कमी आती है, अल्लाह आपको सुन रहा होता है। और अगर आप ये लोग कहते हैं ना, ये बात फ़र्ज़ी नहीं है कि अल्लाह ताला हमारे शहरक से करीब है, अल्लाह ताला बहुत करीब है आपसे, आपकी सोचों के साथ। आप जैसा गुमान करते हैं वैसा ही होता है। तो इसलिए अच्छे गुमानों के साथ अपने दिन का आगाज़ कीजिए, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ। मोहब्बतें बांटिए, मोहब्बतें दीजिए और फिर उसी सफ़र का आगाज़ कीजिए। एक दिन को उसी दिन का हिस्सा समझिए और ये समझिए कि हमें नहीं पता कि आने वाला पल हमारे लिए किस तरह का होगा। तो अपने पल को खूबसूरत बनाइए। अल्लाह के जो रास्ते हैं उनके हवाले से अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा और फिर आप मंजिलें वहाँ तक जाएंगे, उन मंजिलों तक पहुँचेंगे जो आपके मकासद की तकमील करती हैं। तो ये बात तो जो एक हम रेगुलर एक बात करते हैं, बातचीत का मकसद सिर्फ ये होता है कि शायद आपको कहीं पे किसी जगह पे किसी एक पॉइंट पे मेरी बात समझ आ जाए। और ये भी याद रखिएगा कि अगर आप कामयाबियों की मंजिलें तय करें तो ये कभी ना समझिएगा कि इसमें आपका कमाल है, इसमें सिर्फ अल्लाह का फ़ज़ल शामिल है। जहाँ आपने ये समझ लिया कि आपका कमाल है, वहीं से आपको नज़र लगना शुरू हो गई। एक कॉन्सेप्ट है ना बड़ा कि नज़र लग गई है। नज़र कहाँ लगती है? जब अल्लाह ही ताला खालिक है, जब अल्लाह ही ताला सब कुछ करने वाला है, उसी की हिकमत सारी चीज़ों में है। तो फिर आप ये बताइए कि फिर कैसे होगी चीज़ें। और जब अल्लाह ताला का ज़िक्र की बात करते हैं तो अल्लाह ताला उसमें अपना फ़ज़ल, अपना रहम, अपना करम शामिल कर देते हैं। और फिर दुनिया में हमें वो सारी चीज़ें हमें नज़र आ रही होती हैं या दिख रही होती हैं जहाँ पे हमें बदी और जो रास्त का रास्ता है वो नज़र आता है। और सिर्फ यही नहीं होते कि आप बदी कोई बहुत बड़ी बदी है या रास्त का रास्ता बहुत बड़ा, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिसमें आपने किसी से ऊँची आवाज़ में बात ना कर लेना या किसी से प्यार से बात कर लेना। ये 2 चीज़ें हैं जो बहुत ही मुख्तसरन है, जिसमें किसी का कोई पैसा नहीं खर्च हो रहा, या ये कि कोई बीमार है तो उसकी आदत कर लेना। ये अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है, अल्लाह ताला के ज़िक्र का हिस्सा है ये। मैं आपको बड़ी मज़े की बात बताऊँ, मेरी एक बहुत प्यारी दोस्त हैं, आप सब भी उन्हें जानते होंगे, एंकर हैं, बड़ी एंकर हैं और वो इंतहाई बीमार हैं इस वक्त। अल्लाह ताला उनके लिए हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता करें। और उम्रे पे गई थी और उम्रे से वापस आई तो अल्लाह ताला ने जब वो वापस आई आते ही वो बीमार पड़ गई। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि वो तो बिल्कुल उसी तरह से हैं कि जिस तरह से पाक साफ़ एक अल्लाह ताला ने एक इंसान को धो धुला के करीने के साथ भेजा। तो मैं कल उनसे मिलने गई थी, उनकी आदत के लिए गई थी और मुझे बहुत अच्छा लगा उसके साथ मिल के। बहुत सारे हमारे ऑन एंड ऑफ जो हमारे एंकर्स हैं वो मिलने भी आ रहे होते। तो बीमार की तीमारदारी करने का जितना सवाब है ना, और आप ये देखें जो खुशी उसको मिली होगी हमारे जाने से या हमारे प्यार के साथ। प्यार आपके अंदर तो होता है लेकिन प्यार को दिखाना भी पड़ता है। और बिल्कुल हम वही बात करते हैं कि जो ये सिफत अल्लाह ताला की है, हम अल्लाह ताला से प्यार करते हैं, उसका इजहार करते हैं, तो हमें उसके बंदों से प्यार का इजहार भी करना ज़रूरी है। जनाब, ये तो बातचीत होती रहेगी और हम गाहे बगाहे आपको इस हवाले से बताते चलेंगे। लेकिन एक थोड़ी सी सैड न्यूज़ है, थोड़ी सैड इसलिए कहूँगी कि अब सैड न्यूज़ इतनी हम पे
پڑ چکے ہیں کہ ہمیں عادت ہو گئی ہے، وہ ہے بجلی کے نرخوں کے حوالے سے. کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، لیکن آج میں آپ کو پھر بتا رہی ہوں کہ بجلی کے نرخوں میں 1 روپے 15 پیسے فی یونٹ کا اضافہ کر دیا گیا، اور جو یہ تقریباً جو بوجھ پڑے گا، یہ آلموسٹ یہ تقریباً 30 ارب 22 کروڑ کے حوالے سے ہے. اتنا بوجھ صارفین کے اوپر پڑے گا، اور اس کا اطلاق سبھی کے اوپر ہوگا. ایسا نہیں ہوگا کہ کسی کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہو رہا ہے. لیکن مہنگائی پھر کہاں پہنچے گی؟ ہم روز مہنگائی کی بات کرتے ہیں، روز معاشی بدحالی کی بات کرتے ہیں، لیکن اس معاشی بدحالی اور ابتری میں ہم گھرتے ہی چلے جا رہے ہیں. کس طرح سے اپنے آپ کو سنبھالیں، کہاں کس چیز کو روکیں؟ گیس کے اوپر بات کریں تو گیس آتی ہی نہیں، اور گیس آتی ہے تو پھر جو اس کے نرخ ہیں وہ اتنے زیادہ بڑھ گئے کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کس طرح سے ہم ان چیزوں کو بہتر طور پہ لے کے آ سکیں. ایک اور جو اہم بات ہم کرتے ہیں کہ اسلام آباد میں کل ایک زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ گرد و نواح کے علاقے میں 3.2 کا یہ زلزلہ تھا جس کی شدت محسوس کی گئی، لیکن شکر الحمدللہ کوئی جانی مالی نقصان نہیں ہوا. اللہ تعالی ہم سب کو ان آفات سے بچا کے رکھے. اب کچھ بات کریں گے معیشت میں یہ جو بدحالی ہے، یہ ابتری ہے، یہ کیوں نہیں رک رہی؟ حالانکہ بیرونی ملک سے جو قرضے ہیں، IMF کے جو قرضے تھے، جو اقساط تھیں، وہ بھی مستقل چل رہی تھی اور وہ مستقل مل بھی رہی ہیں، اور جو ذخائر ہیں اسٹیٹ بینک کے وہ بھی بڑھ رہے ہیں، ڈالرز آ رہے ہیں. تو پھر آخر کیوں ابتری کی صورتحال ہے؟ کیوں مہنگائی اور معیشت جو ہے وہ مستحکم نہیں ہو رہی، مہنگائی میں کمی نہیں ہو پا رہی؟ ہم آپ کو ایک اور اہم بات یہ بتائیں کہ 35 کروڑ ڈالر کا قرضہ عالمی بینک کی جانب سے اس کی منظوری دے دی گئی ہے، وہ بھی ملنے والا ہے. تو پھر آخر یہ ملنے تو والا ہے، مگر ان کن بنیادوں کے اوپر ان کی واپسی ہوتی ہے اور کن شرح سود کے اوپر ان کی واپسی ہوتی ہے، یہ باتیں بہت زیادہ اہم ہیں. لیکن پیسے لینا بڑا آسان کام ہے، لیکن کیا وہ ہمارے جو ترقیاتی منصوبے ان پہ لگ بھی رہے ہیں؟ لیکن معیشت کے اندر کیوں بہتری نہیں آ رہی، اس کے اوپر ہم بات کریں گے. بیسک ٹاپک ہمارا یہی ہے. لیکن ایک اور اہم بات آپ کو بتاتی چلوں کہ جو سکوک بانڈ ہے اس کا اجرا ہونا تھا دسمبر میں، لیکن وہ نہیں جاری کیے جا رہے. اس کی ریزن کیا ہے؟ وہ ریزن یہ بتائی جاتی ہے کہ جی اپریل میں قسطیں اور ملیں گی، اور اپریل میں جو ہے 2024 میں سکوک بانڈ کا اجرا کیا جائے گا، اور پھر اس کے اوپر کم سے کم شرح سود لگے گا. آیا کہ یہ بات کس حد تک صحیح ہے اور کس حد تک نامناسب ہے؟ جبکہ جو بیرونی دباؤ ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ مختلف جو بانڈز ہیں ان کا اجرا کیا ہی نہیں جا رہا ہے، جو ترقیاتی بانڈز ہیں ان کا اجرا نہیں کیا جا رہا ہے. یہ جو بزنس انالیسز ہوتے ہیں نا، اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں، تھوڑی سمجھ میں نہیں آتی، لیکن ہم آسان الفاظ میں اپنے ناظرین کو سمجھانے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. میرے ساتھ بہت ہی دو زبردست سینئر تجزیہ کار موجود ہیں. ندیم مولوی صاحب، السلام علیکم. ندیم صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت سے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ میرے ساتھ موجود ہے طارق رحیم صاحب. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت سے؟ میں آپ کی جانب آؤں گی. سب سے پہلے یہ آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں، ڈالرز بھی آ رہے ہیں، جو قرضوں کا اجرا ہے وہ بھی ہو رہا ہے، اور جو IMF کی قسطیں، IMF سے جو معاہدہ ہوا وہ بھی سب کچھ آ رہا ہے، اور ابھی عالمی بینک سے تقریباً 35 کروڑ ڈالر کا جو منظوری تھی وہ بھی ہو گیا ہے. تو یہ ملک میں ابتری کی صورتحال ہو کیوں رہی ہے؟ کیوں نہیں بہتری آ رہی؟ یہ بہت ہی مشکل سوال ہے بھی آسان بھی ہے اگر سمجھنے. ہمارا پرابلم جو ہے وہ ہے اونرشپ کا. ہم جب قرضے لے رہے ہیں بے حساب، ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں تو واپس کرنے نہیں، اگلوں نے واپس کرنے. ہمارا رننگ جو ہماری کاسٹ ہے یا رننگ جو منی ہے یا رننگ ڈالرز ہیں وہ ہمارے کم ہوتے جا رہے ہیں. اسٹیٹ بینک کی صورت آپ دیکھیں، ہم اس کو فل کرنے کے لیے ہماری امپورٹ اور ایکسپورٹ کی آپس میں جو ایشوز ہیں کہ کتنی ہم امپورٹ کر رہے ہیں، کون سی چیزوں پہ ہم جو قرضہ ہمارا آ رہا ہے اس میں سے کچھ قرضہ تو ہمارا قرضے کی قسط میں واپس جا رہا ہے، کچھ قرضہ ہمارا جا رہا ہے جو کہ فارن ایکسچینج جو ہمیں امپورٹ کی مد میں دینے، کچھ قرضہ ہمارا جا رہا ہے جو IMF یا دوسرے جو ادارے ہیں ان کے جو کنسلٹنٹس ہیں جو وہ آ رہے ہیں ہمارے پاس ان کے خرچے پانی میں، اور کچھ ہمارا کرپشن اور مس مینجمنٹ میں جا رہا ہے. جب یہ ساری صورتحال ہوگی تو ملک کے لیے کیا بچے؟ تو ملک کے لیے بچے گا کیا؟ یہ بات بالکل صحیح ہے. تو پھر اس قرض لینے کا ندیم مولوی صاحب فائدہ کیا ہے جو قرض صرف اور صرف لائبلٹی بنتا جا رہا ہے، اور ہر آنے والی گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جی خزانہ خالی ہے؟ دیکھیں، قرضہ لیا جاتا ہے تو پلاننگ کے ساتھ لیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے پیسے لیا اور خرچ کرنا شروع کر دیا. چاہے آپ اپنے کریڈٹ کارڈز یوز کریں یا حکومت باہر سے لیں، جو بھی شخص پیسہ لیتا ہے ایک پلاننگ کے تحت لیتا ہے. بغیر پلاننگ کے اگر آپ لیں گے وہ پیسے آپ خرچ کر لیں گے، پھر وہ لائبلٹی بن جاتی ہے، اور لائبلٹی جو ہے جتنی بڑھتے جائے گی اتنے ہی آپ کی اکانومی چوک ہو جائے گی، آپ کا گھر نہیں چلے گا. تو جب یہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جب گھر کے اندر بھی میں مثال دوں گا، لوگ کہتے ہیں بھائی قرضہ لے لو چلا لیں گے، کریڈٹ کارڈ استعمال کر لو ہوگا. آخر میں کیا ہوتا ہے کہ وہ گھر جو ہے
وہ آباد نہیں رہتا جو ٹوٹ جاتا ہے۔ قرضے پہ قرضہ لیتا رہتا ہے، پھر گھر میں فسادات ہوتے ہیں، مسئلے مسائل۔ اچھا اب ہم آئیں گے اصلی اس کے ٹاپک کی طرف کہ پرابلمز ہو کیوں رہے۔ جی دیکھیں یہاں پہ میں ایک مثال دوں گا کہ سیمنٹ آج تک سستا کیوں نہیں ہوا، کیونکہ 22 کمپنی ہے پورے پاکستان میں جو طے کرتی ہے کہ ہم سیمنٹ کا ریٹ کیا رکھیں گے، تو یہ 22 پرائیویٹ کمپنی ہے۔ اس کے مقابلے میں کیا کوئی حکومت کی کمپنی ہے جو کہ سستی سیمنٹ دے سکے یا اس کو ریٹ کو چیک کر سکے یا اس کو کمپٹیشن دے سکے؟ جب آپ کسی قسم کا کمپٹیشن ہی نہیں رکھتے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ تو پرائیویٹ سیکٹر اپنی منمانی قیمت کرتا ہے۔ اسی طرح آٹے کا مسئلہ آتا ہے، کیا حکومت کے پاس کوئی آٹے کی مل ہے؟ انہیں جانا پڑتا ہے پرائیویٹ مل ایسوسی ایشن کے پاس، وہ اپنی منمانی کرتے ہیں، تو پھر یہاں پہ حکومت بے بس ہو جاتی ہے۔ اسی طرح گاڑیوں کی اگر ہم بات کریں، گاڑیوں کے اندر بھی تو مطلب یہ ہے آج چائنا ترقی کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ چائنا کے پاس اپنی آٹے کی مل ہے، اپنی گاڑیوں کی مل ہے۔ حکومت کی بات کر رہا ہوں، 70% وہاں پہ حکومت ادارے چلا رہے ہیں اور ان اداروں کی وجہ سے آج دنیا کی سب سے بڑی اکانومی ہے۔ اچھا میں اگر آسان الفاظ میں سمجھنا چاہوں اور سمجھانا چاہوں تو وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ادارے گورنمنٹ کے اپنے ہونے چاہیے، اور جو پرائیویٹائز جو ہوتے ہیں، جو پرائیویٹ کمپنی پہ وہ مجبور ہو جائیں گی کہ جو لوگ اس ریٹ پہ لے رہے ہوں گے وہ اپنا ریٹ اس کو برابر کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ جی دیکھیں کمپٹیشن ہوتا ہے نا، اب گورنمنٹ کو بھی پتا ہوتا ہے کہ بھئی کاسٹ کیا آ رہی ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ جی قیمتیں کم کرو یا قیمتیں بڑھ رہی ہے تو گورنمنٹ کے نالج میں ہوتا ہے کہ بھئی کاسٹ جو ہے اس کی کاسٹ آف پروڈکشن کیا آ رہی ہے، تو پھر جب نالج ہوگا تو پھر ان کو پتا ہوگا کہ بھئی یہاں پہ کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ۔ اب کیا ہوتا ہے ایک ایسوسیشن بنتی ہے، ہر ایسوسیشن اپنے مفاد میں دیکھ رہا ہوتا ہے، ملکی مفاد نہیں دیکھ رہا ہوتا۔ وہ کہتے ہیں صاحب آپ ہمیں بجلی سستی دے دیں، ہم یہاں پہ ایسے کر دیں گے، آپ ہمیں گیس سستی دے دیں۔ تو حکومت جو ہے بعض وقت بلیک میل بھی ہوتی ہے، آپ ہماری بات نہیں سنیں گے ہم اپنی دوائیوں کی فیکٹری بند کر دیں گے۔ آپ کے خیال میں یہ کہ جو حکومت کا انفراسٹرکچر ہے وہ ویک ہے، یا وہ ویک جان کر کے کرتے ہیں، یا وہ دنیا بھر میں آپ دیکھیں نا جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہوتی ہیں اس کو امپلیمنٹ کرایا ہی جاتا ہے، تو ایسا کیا وجہ ہے کہ گورنمنٹ یہ سب نہیں کرتی؟ میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو پی آئی اے کی۔ لوگ کہتے ہیں جی پی آئی اے اور سٹیل مل بند کر دیں، بیچ دیں، سب کچھ کر دیں۔ میں آپ کو بتاؤں پاکستانی لوگ جو ہے نا $5 ارب سال کا خرچ کرتے ہیں ایئر لائنز کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اب اگر آپ ساری کچھ بیچ دیں گے تو یہ $5 ارب آپ کے ریزرو سے نکل کے باہر جاتے ہیں، کیونکہ جو فورن ایئر لائنز ہے یہ اپنا منافع پاکستان میں نہیں رکھیں گے، تو یہ $5 ارب تو آپ کے ریزرو سے چلے جائیں گے۔ اچھا ہم بغیر سوچے سمجھے کہ بھئی نہیں بیچ دو نہیں چل رہا، کیوں نہیں چل رہا؟ جب آپ ملک چلا سکتے ہیں تو آپ ایک ادارہ کیوں نہیں چلا سکتے؟ ندیم مولوی صاحب میں نا کافی عرصے سے جب ہمارے پروگرامز میں لوگ آتے ہیں، کسی بھی ہم ٹاپک پہ بات کریں جو گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ہو، اور چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں، ہر بندہ یہاں آتا ہے وہ بدحالی کا شکار ہے، ہر ایک گورنمنٹ کو مورد الزام ٹھہرا رہا ہے، اور گورنمنٹ ڈیفینیٹلی ان کا آؤٹ پٹ ہے ہی نہیں۔ تو یہ سلسلہ اگر اسی طرح سے کوئی ایک سیکٹر کا میں کہتی ہوں کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں آتا ہے پروگرام میں جو یہ کہتا ہو کہ نہیں جی ہم بڑے اطمینان میں ہیں، سب کچھ بالکل ٹھیک ہے اور گورنمنٹ کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، گورنمنٹ بڑی سپورٹیو ہے، آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا۔ تو آپ سے جاننا چاہوں گے طارق صاحب، یہ آخر نارملی لوگ ہر بندہ پریشان ہے کیوں؟ ہر سیکٹر میں لوگ پریشان؟ جی اب ندیم بھائی نے جو بات کی تھوڑا اس کو ایک اور اینگل سے دیکھتے ہیں کہ ہمارے کچھ گورنمنٹ پرانی میں جائیں گے تو انہوں نے کہا کہ جی ہم سب جو پرائیویٹ آرگنائزیشن ان کو ہم نیشنلائز کرتے ہیں، انہوں نے ان سب کو نیشنلائز گورنمنٹ میں بنا دیا۔ اب جو پچھلی 2-4 گورنمنٹ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جو ہے پرائیویٹائزیشن کر رہے ہیں۔ اچھا اب یہ جو ایشو کیا ہے، ندیم بھائی نے صحیح کہا کہ دیکھیں ہونا یہ چاہیے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ جو بھی ہماری گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے دے آر ناٹ سسٹینیبل، ان میں اتنی کرپشن ہے، کیپیبل نہیں ہے۔ نہیں کیپیبل دیکھیں کیوں نہیں ہے، وہی بندے ہمارے پاکستان میں سے باہر جاتے ہیں، دوسری آرگنائزیشن سرو کرتے ہیں، پرائیویٹ میں سرو کرتے ہیں تو بیسٹ پرفارمنس دیتے ہیں۔ وہی بندے جب گورنمنٹ کا آرگنائزیشن میں پبلک سیکٹر آرگنائزیشن جاتے ہیں وہ ان کی پرفارمنس خراب ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کرپشن، مس مینجمنٹ، ٹھیک ہے۔ اب مسئلہ یہ کہ اب وہی اب جو آپ کی بات پہ آتے ہیں سوال کے اوپر کہ یہ کیوں ڈسسیٹسفیکشن ہے، کیونکہ دیکھیں ہماری پالیسیز جو ہیں وہ ملک کے لیے بنتی نہیں، ہماری پالیسیز ہوتی ہیں ری ایکٹیو۔ پرابلم آئی اب کیا کریں، جب ہمارے پاس جب پاکستان بنا شروع میں 70s کی بات کر رہا ہوں
तो उस वक्त प्रॉब्लम थी कि हमारे पास तो गवर्नमेंट के पास तो कुछ है भी नहीं, ये सारी चीज़ें नेशनलाइज करो भाई, हो गए। अब गवर्नमेंट मालिक बन गई, अब क्या करें, उनको चलाना कैसे? हमें कोई तैयारी नहीं थी, जो नदीम बहन का प्लानिंग तो है ही नहीं, हम तो रिएक्टिव चल रहे हैं कि हमें जरूरत थी, हमने ले लिए इदारे, जो अब उनको चलाने के लिए निकला आपने वहीं से उसका इलाज नहीं किया अंदर से। हम पेनाडोल ट्रीटमेंट करते हैं, पेनाडोल ट्रीटमेंट करते हैं, वो असल तो प्रॉब्लम तो है नहीं। तो रिएक्टिव में होता है कि आप पेनाडोल ट्रीटमेंट, आपको बुखार, क्यों बुखार हुआ, उसके पीछे क्या लॉजिक है, उसको एंटीबायोटिक कौन सी चाहिए, ऑपरेशन होनी है नहीं होनी, हमने तो सिर्फ पेनाडोल देकर उसको रिलैक्स करना है। तो यही बात। अब उस वक्त क्या हुआ कि वो जो भी ऑर्गेनाइजेशन के जो मालिकान थे वो बड़े परेशान, वो गवर्नमेंट के ऊपर आगे कि आप क्यों इसको नेशनलाइज कर रहे हैं। अब उसके बाद आप देखें लास्ट फ्यू गवर्नमेंट्स, अब हर चीज़ प्राइवेटाइजेशन, भाई आप नहीं चला सकते तो फिर आपने उस वक्त क्यों किया था? हम गलत फैसला। बताएं कि जब प्राइवेट कर दिया जाता है, पहले आपने 70 की दहाई के हवाले से बात बताया कि नेशनलाइज कर दी गई, किससे फिसने की गवर्नमेंट के पास, फिर उसके बाद ये कि कारकर्दगी गवर्नमेंट की नहीं हो रही, चलो प्राइवेटाइज कर। तो ये व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस? मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि मसला ये कि प्रॉब्लम आती है जब वो चल नहीं पा रहा। अब एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी अर्निंग सपोज 10 लाख है, उसके खर्चे 15 लाख हैं। अब क्या होता है कि गवर्नमेंट उसको 5 लाख इंजेक्ट करती है कि भाई आपको हम चलाने, क्योंकि आप गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। अच्छा, जब गवर्नमेंट, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, मैं क्योंकि यूनिवर्सिटीज में होता हूँ, तो यूनिवर्सिटी अगर मैं प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी में अगर हमारे पास 200 एम्प्लॉइज हैं तो हमारे पास स्टाफ जो है वो 70-80 होगा। ऑन द अदर हैंड गवर्नमेंट, अगर मैं यूनिवर्सिटी में हूँ तो वहाँ पर अगर मेरे पास 200 फैकल्टी है तो 500 स्टाफ होगा। अच्छा, तो अब जब आप एक्स्ट्रा भर्तियां करेंगे तो अब आपकी कमाई जो इसको घोस्ट मुलाजमीन के मद में मिला सकते हैं, घोस्ट भी कह सकते हैं, लेकिन अगर अज्यूम करते हैं पीआई के मिसाल देते हैं तो पीआई में घोस्ट मुलाजिम तो नहीं है। वहाँ उनकी इनकम सपोज मैं रफ अगर 100 रुपीज है तो 100 के ऊपर के उसका जो खर्चे हैं वो 200 के हैं। तो अब वो क्या है, गवर्नमेंट उनको इंजेक्ट करती रहती है, उसको सेल्फ सफिशिएंट बनाने की, उन्होंने सेल्फ सस्टेनेबल बनाने की कभी कोशिश नहीं की। देखिए अभी आप अंदाज़ा करें कि हमारी पेंशन, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ की बात कर रहा हूँ, पेंशन प्रोविडेंट फंड के जो अकाउंट थे वो भी उन्होंने किसी और हेड में खा लिए। अब देयर आर सेवरल यूनिवर्सिटी इन गवर्नमेंट इन पाकिस्तान, दे डोंट हैव मनी टू पे फॉर देयर पेंशन, क्योंकि वो यूनिवर्सिटीज ऑटोनोमस बॉडी होती हैं, वो पेंशन वही अपने अकाउंट से निकालती हैं, लेकिन वो उनका कोई मैनेजमेंट ही नहीं है। उन्होंने आगे का सोचा ही नहीं, उन्होंने कहा आज ये प्रॉब्लम है, ये मुझे पैसे चाहिए, इस फंड से लेकर इसमें खर्चा कर लो। अक्सर ये भी हो रहा है कि मैंने ये सुनने में आता है लोगों के कि लोग अपने सर्विस के दौरान ही अपना प्रोविडेंट फंड ले लेते हैं, वो कहते हैं कि जी पता नहीं आगे मिलेगा नहीं मिलेगा ना हो। बिल्कुल नदीम साहब आपकी जानिब भी आऊंगी, क्योंकि सवाल मैं आपके पास रखे छोड़े जा रही हूँ, ब्रेक का टाइम होने वाला है। सवाल मेरा ये है कि जो ज़खायर है उनकी सूरत हाल क्या है, क्योंकि डॉलर तो बहरहाल आ रहे हैं, चाहे वो कर्ज की मद में आ रहे हो, किस्तों की मद में आ रहे हो, मंसूबों के मद में, आपके पास स्टेट बैंक के पास ज़खायर में आ रहा है। और बात मईशत की करते हैं तो हमारा साइमल्टेनियसली हमारा जो दारोमदार है वो डॉलर्स पे भी होता है, हमारी जो हमारे रुपये की जो वैल्यू कम हो रही होती है उसके ऊपर भी होता है, हम कहाँ पे नीचे जा रहे हैं, हम कहाँ पे ऊपर आ रहे हैं, तो ये बातें बड़ी मैटर करती हैं। लेकिन जो पिछले साल गुजरा है उसमें जो IMF के साथ हमारे मज़ाकरात हुए, जो कर्ज़े जात हमें मिले, कितनी 2 किस्तें हमें मिल चुकी है, मज़ीद किस्तें मिलने बाकी हैं, तो ये आखिर पैसा आ ही रहा है ना। तो ये जो पैसा है ये जिस डब्बे के अंदर जा रहा है, क्या उस डब्बे में नीचे सुराख है जो ऊपर से आ रहा है नीचे से जा रहा है? नदीम मौलवी साहब आपसे मेरा सवाल है। देखिए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत इम्पॉर्टेंट होता है कि आप अपने पैसे जो है किस तरह से मैनेज कर रहे हैं। ठीक है, जब हम स्टेट बैंक की बात करते हैं, किसी भी हुकूमत की हम बात करते हैं, तो उनके स्टेट बैंक का काम ये होता है कि पैसे का जो मनी फ्लो है वो बरकरार रहे और एक हाथों में पैसा ना रहे। ठीक है, जब एक हाथों में पैसा आ जाता है तो फिर मसले मसाइल शुरू एक हाथों में पैसे का मतलब? एक हाथों में मतलब ये है कि कुछ तबकों के पास पैसे होते हैं और जो आम लोग होते हैं वो नहीं कर पाते, उसको अवेल नहीं कर सकते। क्योंकि अब आप देखें ना कि बहुत से वक्त आप देखते हैं कि पाकिस्तान के अलावा भी दुनिया भर में कुछ सनदें होती हैं वो बढ़ते चले जाती हैं, अमीर अमीरतर होते चला जाता है और गरीब गरीबतर होते जाते हैं, क्योंकि गरीब को मौका नहीं मिलता कि वो कारोबार कर सके या उसके पास किसी किस्म की फंडिंग आ सके। ठीक है, तो ये जो चीजें होती हैं बड़ी इंपॉर्टेंट होती है मुल्क के लिए कि आपका जो पैसा है वो सब हाथों से निकले, यानी हर आदमी को मौका मिले कारोबार करने का, और कारोबार करने का उस वक्त मौका मिलता है जब आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो है वो मेक श्योर करते हैं कि जनाब लोगों तक ये पैसा पहुंचे और कारोबार हो। अब हम बात करेंगे जी कारोबार की, क्योंकि लोग कहते हैं जी कारोबार होगा तो मुल्क चलेगी, और ये हकीकत भी है।
अच्छा, कारोबार किस तरह से होगा? कारोबार उस तरह से होगा जब आपकी जो फाइनेंस कॉस्ट है वो कम होगी। इनके मैं अगर किसी से कर्जा ले रहा हूं और मालूम पड़ा 24% मुझे देने पड़ेंगे, तो मैं किसी भी कारोबार में मेरे लिए बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि वो 24% मुझे उस कारोबार की जो कॉस्ट है, जो भी मैं काम कर रहा हूँ, उसके अंदर लगाना पड़ता है। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे हम सिलसिला ये देखते हैं कि भाई अमीर अमीर तर क्यों होता है और गरीब गरीब तर क्यों होता है? क्योंकि हमारी जो सोच है, हम सिर्फ क्या करते हैं कि अपनी सोच को महदूद रखते हैं, क्योंकि हमारे पास जरिए नहीं होते। हमारे पास बेहतरीन स्कॉलर्स हैं, हमारे पास बेहतरीन राइटर्स हैं, मगर किताबें कितनी छपती हैं? क्योंकि किताबें छापने के लिए कॉस्ट होती है। इसकी एक मैंने बड़ी एक अच्छी कोटेशन पढ़ी थी कि अगर अपना नाम बनाना है तो कुछ लिख जाओ जो तुम्हारे मरने के बाद लोग पढ़ें, और अगर तुम्हें और अपना नाम बनाना है तो कुछ जो लिखा है उसको कर जाओ ताकि लोग तुम्हें याद रखें। तो वही बात आ जाती है। मुझे ये बताइएगा, मेरा जो बेसिक सवाल ये है वो यही है कि जो कर्जे आ रहे हैं वो किस मद में खर्च हो रहे हैं? आखिर बेहतरी क्यों नहीं आ रही है? देखिए, मैं आपको या बेहतरी आ रही है, ये भी बताइएगा। देखिए, अभी हम कहेंगे इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आई है, तरक्की नहीं हुई है। ठीक है। पहले आपको पता है, तो करना है ना? पहले आपको पता है मुल्क तबाह हो रहा था और लोग कह रहे थे कि जी अब तो दिवालिया निकल जाएगा, तो एटलीस्ट अब उस पोजीशन से तो हम निकल गए। मगर क्या हम खुशियां मनाएं? नहीं, ये तो बड़ा स्ट्रगलिंग टाइम है, इतना मुश्किल वक्त है कि हमें इतने कर्जे जो अदा करने वो कैसे करेंगे। तो ये प्लानिंग। अब मैं आपको मिसाल दूंगा, 60 रुपए से ऊपर पेट्रोल की कीमतों में कमी हुई पिछले 4 महीनों में। मुझे बता, अगर एक भी चीज में कीमतें कम किसी ने की हो, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह, आप डॉलर की बात करें, जनाब 350 तक जा रहा था, आज 283 तक पहुंच गया। किसी ने कोई चीजों की कीमतों में कमी की? नहीं की। उसकी वजह मैं अगेन मैं आपसे कहूंगा कि हमारे यहाँ क्या है, जो कार्टेल बन जाता है, जो मोनोपोली बनाते हैं जितने भी कारोबारी हजरात हैं, और वही फिर महंगाई का रोना रो रहे होते हैं। वही हुकूमत पे इल्ज़ाम देते कि मैं जितना हुकूमत को इल्ज़ाम देता हूँ उतना अपनी आवाम को भी देता हूँ, अपने आप को भी देता हूँ। लेकिन नदीम साहब, आपसे पूछूंगी, तारिक साहब मुझे बताइएगा कि हमें अच्छी क्या चीज़ लगती है? हमें अच्छा तो वही लगता है ना कि अगर कर्जे भी आ रहे हैं, मईशत में बेहतरी को हम ऐसे देखते हैं कि हम ये कहते हैं कि आवाम को ये रिलीफ मिल गया। हाँ, आवाम को आटे की कीमत में जी 100 रुपए कमी आ गई, या बिजली की कीमतों में ये कमी आ गई, या किरायों पे ये कमी आ गई, या नौकरियां मिलने लगी, या इसको हम स्टेबिलिटी कहते हैं जो आवाम के लिए होता है। तो वो हमें कहीं दिखाई नहीं देती, तो हम तो यही बोलेंगे ना, हमें उस मईशत की स्टेबिलिटी का हमें तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि ये अभी जो निगरान केयरटेकर गवर्नमेंट है, अगर ये जाएगी तो ये कह देगी खजाना खाली था। फिर मैं थोड़ा सा इसको नाज़रीन के लिए समझाने की कोशिश करूंगा आपके सवाल को, कि देखें, अगर मैं एक कर्जा लेता हूं, एक आम आदमी हूं, मैं कर्जे से बिजनेस करूंगा, उससे कमाऊंगा, और उस कर्जे का जो भी इंटरेस्ट है वो भी पे करूंगा, और अपने लिए भी सेविंग करूंगा। जब अपने लिए सेविंग करूंगा तो अपने घर के लिए सहूलतें भी पैदा करूंगा। अनफॉर्चुनेटली ये जो कर्जा लिया जा रहा है, कोई हमारे यहाँ डेवलपमेंट के लिए लिया जा रहा है, कि यहाँ खर्चा करना है, तरक्याती मंसूबों के लिए लिया जा रहा है, पर ये खर्च नहीं कर रहे वहाँ। नहीं, वो भी लेकिन जो आपने कर्जे से आप पैसे से पैसा बनाए नहीं, वो तो नहीं बन रहा। अब वो पैसा उनको जो किस्त देनी है और जो हमें उसका इंटरेस्ट देना, वो कैसे होगा? फिर हमारे IMF की हिदायत है, भाई इसको आप ऐसा करें, यहाँ से टैक्स मिल रहा है इसको आप बढ़ा दें। अब सैलरीड पर्सन जो है उनका टैक्स बढ़ रहा है, जो आपके बिजनेसमैन है, जो अमीर से अमीर तर लोग हैं, वो कितनी से दे रहे हैं आपकी टैक्स? तो बेसिक आप लेके नहीं आ रहे। की बात हो गई ना, ये गवर्नमेंट और जो बिजनेसमैन तबका है वो आपस में मिले हुए हैं, गठजोड़ कर रहे हैं, और उनके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। लेकिन मेरा सवाल फिर वहीं पे एक आता है कि ठीक है, सही है, ये गवर्नमेंट अपनी जगह पे। मुझे एक बात बताए, कौन से ऐसे मंसूबे हैं जिसके ऊपर वो पैसे तो ले रहे हैं और उन पे लगा किस तरह से रहे? यानी कि कहाँ पे आप बिल्कुल डिफॉल्ट कर रहे थे, वो डिफॉल्ट कर रहे थे तो उन कर्जों ने उनको सहारा दिया। वो कौन से मंसूबे थे जहाँ पे वो आप डिफॉल्ट कर रहे हैं? देखिए, मंसूबे इनके वही प्लानिंग के बगैर हो रहे हैं। ये इन्होंने देखें, मंसूबे क्या होते हैं, जब आप कंस्ट्रक्शन की तरफ जाएंगे तो क्या होगा कि जॉब्स क्रिएट होती हैं, आपकी सीमेंट की ज़रूरत पड़ती है, मजदूर भी आते हैं, काम होता है। जब भी कोई भी कंस्ट्रक्शन के जो मंसूबे गवर्नमेंट जब भी कोई भी बनाती है, उससे क्या होता है कि कुछ और फायदा होते हैं हमारे यहाँ। अब यहाँ देखें कौन सी कंस्ट्रक्शन हो रही है, कोई मेरे ख्याल में पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन जो रोड बने हुए हैं वो भी तबाह हो रहे हैं। और जब आप देखें यहाँ की सूरत हाल कराची की, यहाँ सिंध की, तो वो सिर्फ अब कारपेट ही हो रहा है और कभी रोड वो बनी नहीं है। और कारपेट का मतलब है कि एक बारिश में फिर वो बराबर हो जाएगा, वही फिर तो असल में पैसा ज़ाया हो रहा है। मतलब गलत फैसले
आप एक अमानतदार हो, आप हुकूमत चला रहे हो। अभी आप देख लें कि पिछली गवर्नमेंट जो शहबाज शरीफ की थी, उन्होंने पहली दफ़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री में इस केयर टेकर को इख्तियार दिया कि आप भी कर्जे लें और आपके पास इख्तियार है कि आप। अच्छा। उससे पहले कब देखिए केयर टेकर गवर्नमेंट का कर्जा लेने से कोई वास्ता नहीं होना चाहिए, लेकिन मजबूरी थी क्योंकि उन्होंने सिस्टम चलाना है। हमारी जो सूरत हाल इस वक्त ये है कि हम ये चाह रहे हैं कि थोड़ा फ्लो आए और फ्लो जाए। देखिए इन फ्लो आउट फ्लो पे पूरा डिपेंड कर रही है पूरी मैशत। ठीक है। हमारे पास तो पैसे थे ही नहीं, तो हमने चला जी कर्जा ले रहे थे। अब कर्जा आ रहा है, अब कर्जे वाले भी कहते हैं कि आप पहले यूएई से सऊदीया से इतने बिलियन डॉलर लेके अपने अकाउंट में रखें, फिर हम आपको दें। उनको पता कि ये जो कर्जा आएगा जो आप कहेंगे पीछे कहाँ से जा रहा है, क्योंकि वो जो 2-3 बिलियन है वो सिर्फ रखने के लिए, दिखाने के लिए कि स्टेट बैंक दिखाए कि हमारे पास ये रिजर्व्स हैं, और जो बाकी कर्जा आ रहा है वो तो आने से पहले ही खत्म हो रहा है, वो तो आ ही नहीं रहा। हाँ। वो तो आ रहा है तो आपकी किसी इंस्टॉलमेंट में जा रहा है, वो तो आ रहा है आपके दूसरे खर्चों में जा रहा है। तो कौन सी, देखिए आप एक आम आदमी है मौलवी साहब, आप एक, हम लोग एक आम शहरी है ना, जब हमें इस बात की समझ है तो गवर्नमेंट को क्यों नहीं है? गवर्नमेंट को क्यों नहीं कि क्योंकि राइट पर्सन एट द राइट टाइम होना चाहिए और राइट प्लेस होना चाहिए। तो अब राइट पर्सन मुझे पता राइट पर्सन कहाँ से? यही नंबर गेम चल रहा है, यही लोग आ रहे हैं। जब हम इसी तरह के हमारा निज़ाम ऐसे ही रहेगा, वो देखें लीडर कौन होता है मुझे पता है। लीडर ये होता है कि आप मैंने नौकरियाँ डेवलप करनी है, मैंने जो है जॉब्स देनी है, मैंने ये रोड बनाने हैं, मैंने ये सड़कें बनाने हैं, मैंने लैपटॉप देनी है। लीडर होता है कि मेरी अगली 5 साल की नस्ल में, मेरी जो नस्ल है ये 20 साल में कहाँ जाएगी। रोड पे देखिए हमारी नस्ल कहाँ जा रही है। कोई कानून का पासदारी नहीं कर रहा, बच्चे 18 साल से नीचे वो लाइसेंस के बगैर गाड़ियाँ चला रहे हैं। ये हमारी नस्ल, इसको हम लेके जा रहे हैं। हम तो बिल्कुल एक यानी नफ्सा नफ्सी के एक मैकेनिज्म बैठे। लीडर का काम होता है कि नस्ल कहाँ जाएगी, हम पाकिस्तानी जाना कहाँ चाह रहे हैं। हम तो जिस जगह खड़े हुए हैं ना तारिक साहब, हम जिस जगह खड़े हुए हैं ना, वो हमें ऐसा लगता है कि हम बिल्कुल अपनी ना खला में है, ना हमारे पाँव ज़मीन पे है, ना हमारा सर आसमान पे है, हम बीच में खला में लुढ़क रहे हैं बेसिकली। तो वो जो हवा का बहाव होता है उस सिमत में हम गुजर जाते हैं। लेकिन अब अल्लाह ताला हमारे मुल्क पे रहम करे। मुझे ये कहिएगा कि आपको क्या लगता है कि कौन से ऐसे मेजर्स लेने चाहिए जब कर्जा मिलता है, जिस मद में वो कर्जा मिल रहा है, और आपने कहा कि जो वो रिएक्टिव मूवमेंट में आ जाते हैं कि जी अभी ये मसला है तो इसको निकाल दिया जाए, तो आपको क्या लगता है कि कौन से ऐसी जो इम्प्लीमेंट करना चाहिए, कौन से ऐसे मेजर्स लेने चाहिए कि कहीं पे तो कोई सस्टेनेबिलिटी आए? देखिए हमें सीखना पड़ेगा हिस्ट्री से। तारीख उठा के देख लें, नेशनलाइजेशन किया, नुकसान हुआ। सिर्फ और सिर्फ प्राइवेटाइजेशन जिस मुल्क ने किया उसने भी नुकसान किया, और जिसने मिक्स्ड इकोनॉमी चलाई, यानी कि नेशनलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन को मिलके अच्छे तौर पे चलाया, तो वो तरक्की करता है। देखिए प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन अगर मेरी है तो मैं अपनी तरक्की का सोचूंगा, और अगर गवर्नमेंट की है तो गवर्नमेंट अपनी तरक्की का सोचेगा। तो और गवर्नमेंट की तरक्की आवाम की तरक्की है, क्योंकि जब गवर्नमेंट कमाएगी तो आवाम से टैक्स नहीं लेगी, वो अपने ही कमाए हुए पैसों से हुकूमत चलाएगी। हमारे यहाँ ये होता है क्योंकि गवर्नमेंट कमाती नहीं है तो आवाम के पैसों से जो टैक्स लिया जाता है उससे हुकूमत चलाते हैं, और फिर जितने खर्चे बढ़ते जाते हैं हुकूमत चलाने के उतने टैक्स बढ़ते हैं। लेकिन और जब टैक्स बढ़ेंगे तो चीजें महंगी होगी। पे करते हैं हम, जब टैक्स पे कर रहे होते हैं उससे तो बड़ी ही आप नौकर वो कहते हैं ना कि शाही जिंदगी वो लोग गुजार रहे हैं। आप ये देखें जिनको आवाम ने मुंतखब किया वो टैक्स दे दे के उनकी तनख्वाहें उससे जा रही हैं, तो वो तो कोई ऐसी लेविश लाइफ गुजार रहे होते हैं कि आप पूछे नहीं। वो आवामी नुमाइंदे तो ना हुए ना फिर वो। देखिए वो मसला तो पिछले 70 सालों से चल रहा है। मसला ये है कि हम किस तरह से चलाएं। अब मैं PIA की मिसाल दूंगा। It was great people to fly with PIA। मतलब था कभी ये जब मलका जो थी, बरतानिया की मलका हमारी एयरलाइन से करती थी। एमिरेट्स की बात करेंगे, EK आप देखते हैं हर फ्लाइट में होता है, उसका मतलब ये एमिरेट्स एंड कराची, क्योंकि उनकी पहली फ्लाइट जो थी वो कराची आई थी, और एमिरेट्स बनाने वाले PIA के पुराने एम्प्लॉइज ही थे। तो हमने ये नहीं कि हम चला नहीं सकते। कर दिया आपने मुझे इस बात पे, सीधे से बता रही हूँ, मेरा दिल खुश हो गया। बैरूनी कर्जाजात मिल रहे हैं, लेकिन आखिर उनका वो इजरा तो हो रहा है, वो आ भी रहे हैं, खजाने के डब्बे में भी आ रहे हैं, स्टेट बैंक के पास भी ज़खायर आ रहे हैं, फिर क्यों उन जगहों पे नहीं लगाए जा रहे जहाँ लगाए जाने चाहिए, या वाकई जो कर्जे मिलते हैं वो बाला ही बाला खर्च हो जाते हैं। नदीम साहब आप बात कर रहे थे, हम उसी बात की जानिब आएंगे, उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कीजिएगा ताकि आम आदमी को समझ आ सके। देखिए मैं एक आसान तरीके से बताता हूँ कि मैं हूँ प्राइवेट सेक्टर, सर है गवर्नमेंट। ठीक है। मैंने एक दुकान खोली है मोहल्ले के अंदर, अब वहाँ पे कोई दुकान और नहीं है,
تو میں اپنی منمانی قیمت بھی کروں گا, اور سر جس دن مجھ سے کہیں گے کہ چیزیں کم کرو قیمت, تو میں کہوں گا میں یہاں سے دکان بند کر دوں گا نا تو تمہیں 10 میل دور جا کے لینا پڑے گا, اور پھر یاد رکھنا کہ تمہارے یہاں کے لوگ بڑے پریشان ہو جائیں گے. سر مجھ سے گھبرا کے پھر مجھ سے التجا کریں گے کہ بھائی تھوڑی سی کم, نہیں مل بانٹ کے بھی نہیں, کہیں گے تھوڑے سے قیمت کم کرو. میں کہوں گا میں نہیں کرتا, میں پھر میرا دیکھا دیکھی 2 اور دکاندار آ جائیں گے, چلو بھائی ہم بھی من مانی کرتے ہیں, پھر ہم کہیں گے بات سنو تم نے بھی دکان کھولی ہے نا, مل کے کرنا, حکومت کے پاس نہیں جانا. میں نے 2 روپے منافع کر رہا ہوں, تم بھی 2 روپے منافع کرو, کیونکہ حکومت ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. مگر اگر حکومت نے میری دکان کے برابر میں دکان کھول دی, اب مجھے ڈر لگے گا کہ اگر میں نے مہنگائی کی, ان کو تو پتا ہے کہ یہ 1 روپے سستا کر سکتے ہیں, تو میں کیا کروں گا, یا تو ان کی دکان کو خراب کرنا شروع کروں گا تاکہ یہ نقصان ہو اور یہ بھاگ جائیں, اور جب یہ بھاگ جائیں گے دوبارہ سے میں یا تو میں ان کو اپنے ساتھ ملاؤں گا, میں کہوں گا یار دیکھو ہم 2 روپے میں ترقی کر رہے ہیں, اور اگر تم 2 روپے نہیں کماؤ گے لوگ تمہیں برا بولیں گے, لوگ کہیں گے کہ تم اچھے نہیں ہو. تو میں کبھی بھی نہیں, دیکھیں یہی ہوتا ہے, گورنمنٹ ایئر لائن کبھی سستی نہیں کرتی. کیوں ٹکٹ نہیں؟ کیونکہ تمام پرائیویٹ ایئر لائن اس کو کہتے ہیں دیکھیں جناب, اور پھر کچھ ہمارے ماشاءاللہ سے کچھ یہ کیا ٹھیک بات ہے کہ اگر آپ اپنی ایئر لائن اگر گورنمنٹ کی ہے یا کوئی بھی سیکٹر گورنمنٹ کا ہے, وہ ایک پرائس گورنمنٹ کی ہے نا, تو وہ ایک ایسی نامنل پرائس رکھیں جو ہر ایک کے لیے آسانی ہو تاکہ پرائیویٹ سیکٹر اس سے اوپر نہ جا سکے. جی ہوتا ہی یہ وجہ ہے کہ گورنمنٹ کو, اور ہم مکسڈ اکانومی کیوں کہتے ہیں. آج اگر فرض کریں کہ کراچی سے اسلام آباد جو ہے 50,000 روپے ٹکٹ ہے اور پی آئی اے رکھ دے 25,000 روپے, تو مجھے بتائیے پرائیویٹ میں کون جائے گا؟ پی آئی اے فل جائے گی, ترقی کرے گی, پیسے کمائے گی. مگر پی آئی اے کو کہا جاتا ہے جناب سب ایئر لائن 50 لے رہے ہیں, آپ 25 کیسے لے رہے ہیں؟ آپ کو تو 25 لینا ہی نہیں چاہیے. اب جب 50 لے گا تو میں پرائیویٹ کی طرف جاؤں گا اور ان کی ایئر لائن, ان کا ہوائی جہاز خالی جائے گا. تو ہمارے یہاں پہ ہم یہ نہیں دیکھ, کیونکہ اگر نہیں یہ لے کے جاتے ہیں, فرض کریں یہ 25 کرتے ہیں, تو پھر میں ایک اخبار میں ایک رپورٹ ڈال دوں گا کہ جناب ان کی ایئر لائن جو ہے نا صحیح نہیں ہے, یہ 25 کیوں لے کے جا رہے ہیں, اور پھر 100 سوالات ان کی طرف آئیں گے, کیوں بھائی حکومت کا نقصان کیوں کر رہے ہو جب سب 50 لے رہے ہیں. تو یہ اس سے حکومت کا نقصان ہوتا ہے یا جو سبسڈی دی جاتی ہے, یا پھر جو چیزوں میں کمی, حکومت کے ایک ریٹس ہونے چاہیے, حکومت پہ اعتبار ہوتا ہے, جو آپ کی ملک کے لوگ ہوتے ہیں وہ گورنمنٹ پہ اعتبار کرتے ہیں کہ اگر فرض کر لیں کہ باہر جو کرائے 50,000 ہے, آپ 25 نہ بھی کریں, آپ آدھو آدھ نہ بھی کریں, اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ چلے جی آپ 35 میں تو آپ دے رہے ہیں, تو اس میں نقصان تو نہیں ہے. مطلب ہم یہ صرف مثال پی آئی اے کی یا کسی ایئر لائن کی اس لیے کر رہے ہیں تاکہ عام آدمی کو پتہ لگ سکے, تو اس میں یقیناً گورنمنٹ کے اگر ہاتھ میں تو نقصان تو نہیں اٹھائے گی نا. دیکھیں راجیم صاحب کا جو اگزامپل ہے اس کو اس طرح سمجھتے ہیں. کمپٹیشن جب ہوتی ہے, جب آپ کے پاس ایک ہی بزنس کے مختلف آپ کے پاس آپشنز ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. جب ہم دیکھیں کہ جب اس سے پہلے اگر پی ٹی وی تھا اور باقی چینل نہیں تھے تو کیا صورتحال تھی, یہاں جب پی ٹی سی ایل تھا اور باقی جو نہیں تھی, جو آپ کی کمیونیکیشن کی جو کمپنیاں, تو اس سے کتنا فرق ہوا. دیکھیں جیسے کمپنیز آئیں ان کے پاس بالکل, دیکھیں مشرف کے زمانے میں جتنی چینلز کھلے اور جتنی جو ہے ٹیلی کم کمپنیاں, دیکھیں ریٹ کہاں پہنچا ہے ہمارا ٹیلی فون کا, یعنی ایک عام آدمی. لیکن اب یہ بھی تو نہیں کر سکتے نا کہ اس کی وجہ سے ترقی نہ کرے, ایک ایئر لائن کے بجائے اور ایئر لائنز نہ آئیں, یا ٹیلی کمیونیکیشن جو ہے وہ فیلڈ ترقی نہ کرے, یا جو میڈیا فیلڈ ہے وہ ترقی نہ کرے. میں جو سمجھتا ہوں جو پرابلم ہے اس کی سالوشن جو یہاں پر, یہ تو ٹھیک ہے ایک بزنس ہے, آپ نے سروائیو کرنا ہے سب کے ساتھ, اس کے بھی مختلف فارمولاز ہیں, اس کے تحت ہوتا ہے کہ آپ نے اگر پیک ڈیز ہیں یا آف پیک ڈیز ہیں تو پھر مختلف پالیسیز, مختلف الگورتھم چل رہے ہوتے ہیں یہاں پر. میں آپ کو اسی کی یو اے کی ایگزامپل دوں گا, جیسے ایمریٹس ایئر لائن جس کو پاکستان نے بنایا, لیکن وہاں پر جب ایئر عربیہ آئی تو ایئر عربیہ نے کیا کیا کہ اس نے کچھ بھی نہیں کیا, وہ ڈیٹا لی ایمریٹس کی, انہیں دیکھا کہ جی یہ کہاں یہ کر رہے ہیں اور کون کون سی ٹائمنگس ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ اس ٹائمز کے ایک گھنٹے آدھے گھنٹے کے بعد فلائٹ کا شیڈول کر دیا. فار ایگزامپل کراچی کی 3 فلائٹیں تھی تو انہوں نے کراچی کی 3 رکھی 1 گھنٹے کے بعد. اچھا, اور انہیں پرائز بھی کم رکھ دی. اچھا, اب وہ کیا ہوا کہ 2 قسم کے لوگ جن کو پیسے کم دینے تھے وہ وہاں اٹریکٹ ہونے لگے, 1 گھنٹہ تو ہے ٹھیک ہے, اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جو وہاں پر نہیں لے پا رہے تھے وہ وہاں پر آنے شروع ہو گئے. تو یہ اس سے اس ایئر لائن نے اتنی ترقی کی کہ وہ آج, یعنی کہ وہ اس کا سبسٹیٹیوٹ دیا نا انہوں نے. جی, تو وہ الگورتھمس ہوتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, یہ جو ریٹس بنتے ہیں یہ سارے الگورتھم کے. لیکن میری صرف ایک گزارش یہ ہے کہ اگر آپ جو فیصلہ اپنے لیے کریں گی,
और आप इस वक्त अमानतदार हैं गवर्नमेंट में, वही फैसला आप जो समझे कि मैं अपने लिए कर रही हूँ, वही आवाम के लिए करें, वही आप उस पोजीशन पे बैठ कर उसके लिए करें। तो क्यों नहीं करते हमारे तो सियासतदान? फिर हम कैसे अपने, जो आप अभी ने कहा कि उनके जो लिविंग स्टैंडर्ड देखें, जिनकी तनख्वाहें, लेकिन सर मुझे बताइए तारिक साहब कि आप मसनद पे जो बैठा है, चाहे वो किसी भी पार्टी से बिलोंग करता है, अमानतदार तो है, उसका भी तो कोई एक ज़मीर होता होगा ना। ये बेज़मीर लोगों को इलेक्ट क्यों करते हैं? वे तो अब हम पूरी हम ही करते हैं या हम नहीं भी करते, तो एक ऐसा माहौल बना दिया जाता है कि आप उन्हीं को दें, और अगर आपने उनको वोट नहीं भी दिया तो भी वो इलेक्ट हो जाते हैं। अब ऑप्शन भी क्या है, हम कहेंगे जी भाई एक बंदा दोनों आंखों से नहीं देख रहा, एक आंख से देख रहा, चलो इसको ही दे दो वोट। हमारे पास जो ऑप्शन ये होता है, हम कम बदमाश को या कम छोटे चोर को देते हैं वोट, मजबूरी, हमारा निजाम ही ऐसा बना हुआ। नहीं तो क्या आपको लगता है कि ये सिस्टम की तब्दीली बड़ा जरूरी है? अब मुझे एक चीज़ बताइएगा, आप भी बिजनेसमैन हैं, आप बिजनेस करते हैं, आपको ये जो पूरा मईशत में अपतरी की जो सूरत हाल है, आपके बिजनेस को कितना फ़र्क पड़ा है और आपने इसके लिए पर्सनली क्या कोशिशें की? देखिए, जब हम बात करते हैं बिजनेसमैन हो या कॉमन मैन हो, हमारे पास ये होता है कॉस्ट ऑफ लिविंग होता है और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। कारोबारी आदमी कहता है कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस हमारा कितना है या कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है, और आम आदमी कहता है मेरी जो जिंदगी गुजार रहा हूँ उसकी मेरी क्या कीमत मैं अदा कर रहा हूँ। तो उन चीज़ों को कम करने के लिए हमारी जो बेसिक ज़रूरियात होती है, इकोनॉमिक्स का एक रूल है, वांट्स एंड नीड्स के ऊपर हम काम करते हैं, सप्लाई एंड डिमांड। तो हमारी नीड क्या है, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, और एक हमारी आसाइशों की चीज़ें। हम ज़रूरत की चीज़ के ऊपर हम वर्क करना चाहिए सबसे पहले। बिजली की कीमतों में कमी करना, ठीक है, ये हमारी ज़रूरत है, ये हमारी अय्याशी नहीं है, ठीक है जी। फिर उसके बाद गैस, पानी मयस्सर करना, और फिर सबसे अहम जो शोबा है जिसके ऊपर बजट भी कम दिया जाता है वो है तालीम। क्योंकि तालीम होगा तो आपके पास स्किल्ड लेबर होगा, आपकी पॉपुलेशन जो है ना आपकी जैसे बढ़ेगी भी ना तो वो फायदेमंद होगी, वो लाइबिलिटी नहीं होगी, वो किसी मुल्क में जाएगी। पढ़ा लिखा इंसान की पॉपुलेशन जो होती है वो मुल्क की ताकत बनती है। अच्छा, मुझे नदीम साहब एक बात बताइएगा, थोड़ा सा टॉपिक से हटके बात है, मुझे कल भी मेरे जहन में आ रहा था लेकिन मैं नहीं, वो जो मेरे साथ गेस्ट हैं उनसे मैं ध्यान नहीं पाया कि वो पूछ सकूं। जो तालीमी इदारे हैं उसमें आपको लगता है कि अब अगर वेस्ट में आप देखें तो वहाँ पे स्किल के ऊपर बहुत काम होता है, यानी हुनर के ऊपर, प्लम्बिंग हो गई, इलेक्ट्रिशियंस हो गए, इसके ऊपर बहुत, और वहाँ पे वो लोग बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी उठा रहे हैं। क्योंकि अगर हम बात करें सेल्फ सफिशिएंट होने की, तो सेल्फ सफिशिएंट होने में आपका हुनर बड़ा शामिल होता है कि आप अगर इसमें, हमारे यहाँ बेचारा प्लम्बर है, जो बेचारा इलेक्ट्रिशियन है, वो इतनी कस्मा पुरसी आप दुनिया भर में देखें, वहाँ आवर्स के हिसाब से उनको कॉल गई और उनका मीटर शुरू हो गया डॉलर्स में। तो हमारे मुल्क में स्कूलों में इस चीज़ की ज़रूरत। दूसरी चीज़ मैं एक और आपसे जानना चाहूँगी कि जब हम बात करते हैं कि हमारी यही सियासी पार्टियाँ, हम मजबूर हैं यहाँ पे, तो क्या आपको नहीं लगता कि हमारे जो नौजवान बच्चे हैं हमें इनकी जहन साजी भी करनी चाहिए मुल्क की तरक्की के लिए? यहाँ से क्या पैदावार नहीं निकलेगी? क्या यहाँ से वही लोग निकलेंगे जो इन्हीं पार्टीज़ में जाएंगे? क्या इनकी जहन साजी पॉलिटिसाइज या सियासी उसूलों के ऊपर नहीं हो सकती? क्या जो पुराने ज़माने में जो यूनिवर्सिटीज़ होती थी उनके अंदर आप ये देखें कि जो पार्टीज़ बनती थी और वो स्टूडेंट लेवल पे बनती थी, स्कूल लेवल, तो ये क्या पॉसिबल नहीं है? बिल्कुल पॉसिबल, या ये होना चाहिए? नहीं पॉसिबल है, हमारा मुल्क भी तरक्की कर सकता है और जितने टैलेंटेड हमारे यूथ है, हाँ जी, मैं कहता हूँ दुनिया में कहीं नहीं है। बिल्कुल, मगर उसको सही मानों में आपने उसको तरबियत देना है। अब बात ये होती है हमारे यहाँ क्या होता है, हमारी एजुकेशन जो है बच्चों की बाय चॉइस नहीं होती है, बाय पेरेंट्स फोर्स होती है। माँ बाप कहते हैं देखो वो डॉक्टर कितना अमीर हो रहा है, तुमने बड़े होकर डॉक्टर बनना है। हाँ। अब वो कहते हैं अम्मी मुझे इंजीनियर बनना है। नहीं, आजकल जो इंजीनियरों के पास तो पैसे ही नहीं है। हाँ। फिर अगर डॉक्टर नहीं कमा रहा होगा या उसी फैमिली में कोई और होगा, कहीं आर्टिस्ट होगा, वो देखो गाने वाला कितना करोड़ों अरबों कितने उसके फैंस है, तुम्हें सिंगर बनना है। तो हम क्या करते हैं कि बच्चों को उसकी चॉइस के मुताबिक, खुदा ने कुदरत में एक ऐसे निज़ाम रखा हुआ है, कुदरत का जो निज़ाम है कि हर इंसान के पास एक खूबी दी हुई है जी, उस खूबी को तराशना है, ढूंढना भी है ना जी। अब माँ बाप को पता ही नहीं होता। जो एग्रीकल्चर जो बेस जो लोग हैं जो गांव देहातों में, वो उनको बड़ा शौक है कि वो बड़ा, मेरा बेटा बड़ा अच्छा किसान बने, मगर अब उस एग्रीकल्चर की जो तालीम है
وہ اس کو میسر میں نہیں یہی ہوتی. سوال آپ کی طرف لے کے آؤں گی، چونکہ آپ یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، بچے بہت سارے آ رہے ہوتے ہیں، مجھے بتائیں کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں ان کو بین کر دیا گیا تھا نا بیسیکلی، لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ، کیونکہ پڑھائی کا معیار، اب جو بچے پڑھ رہے ہیں نا ان کو جابز نہیں مل رہی ہیں، ملک کی ترقی میں وہ کس طرح سے پارٹ پلے کریں گے؟ یہ نیا طبقہ، ہمارا نیا خون جو ہے، یہ پالیٹکس پہ آئے گا کیسے؟ دیکھیں اس کو تھوڑا اینگل میں دوسرا دیکھوں گا کہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی جب اسٹوڈنٹ کرتے ہیں تو ان کی گرومنگ ہوتی ہے، لیڈرشپ کوالٹیز. ہمارے یہاں جو پاسٹ میں ہوا جس کی وجہ سے پابندیاں لگیں وہ پولیٹیکل پارٹیز نے جب آئے، ٹھیک ہے وہ کریں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن جب ہتھیار آ گئے، جب آپ کی لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے، لوگوں کو مارنا شروع کر دیا، اس لیے بین کر دیا گیا. اب اگر وہی پولیٹیکل پارٹی جو بغیر کسی ہتھیار کے اپنا موقف پیش کریں، ان میں لیڈرشپ کوالٹیز ہوں گے اور وہ لیڈر ڈیولپ ہوں گے، یہ اس میں کوئی مجھے شک نہیں. لیکن جب آپ کوئی بھی دیکھیں پولیٹیکل پارٹی میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے لوگوں کو مارنا ہے، کسی منشور میں تو نہیں ہے. لیکن سر یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ یہ بین تو ہونا چاہیے نا کہ جو اسکول اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ہاتھ میں اسلحہ نہ ہو. دیکھیں یہ میں نے ایک آرٹیکل وہی پیرنٹل ٹریٹمنٹ پہ لکھا تھا، میں نے بات دیکھیں ہمارے یہاں پرابلم کیا ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں کہ جی ابھی یہ 12 ربیع الاول کا دن ہے یا محرم کے دن ہے، یہ ڈبل سواری منع کر دو. بھائی ڈبل سواری منع کیوں کر دو؟ وہ کس لیے کہتے ہیں کہ بھائی ایک آگے موٹر سائیکل چلے گا، دوسرا پیچھے فائرنگ کر کے لوگوں کو مارے گا. بھائی وہ ہتھیار کیسے آتے ہیں ملک میں، اندر کیسے آئے، اس کو روکا نہیں. ہم نے پیرنٹل ٹریٹمنٹ کر دیا، 2 سواری، یار ایک بزرگ ہوگا، ایک خاتون ہوگی، اس کو بھی آپ نے منع کر دیا. یعنی جو پرابلم تھی اس کو تو ہم نے دیکھا ہی نہیں، ہم نے ایک ریمیڈی کر لی کہ کیونکہ ابھی اس کو یہ 4 دن یا 2 دن کا مسئلہ ہے، اس کو آپ نے یہ ڈبل سواری منع کر دو. تو ہماری اپروچ ڈفرنٹ ہے. ہم جو اوریجنل پرابلم نہیں بتائے گا، ٹھیک ہے آپ نے بتایا. اچھا ہم جب یہ قرضے لے رہے ہوتے ہیں، ہمارے جو آس پاس کے پڑوسی ممالک ہوتے ہیں نا، ہم جو ہمارے آس پاس کے لوگ، یہ بھی ہمارے دوست ہوتے ہیں نا، جو ہم جن گھروں میں رہتے ہیں، ہمیں کوئی پریشانی درپیش ہوتی ہے تو ہم ان سے ذکر کرتے ہیں، اچھا بتانے والے، اچھا مشورہ دینے والے بھی ہوتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ امپلیمنٹ کرو تو تمہارے گھر کے حالات بہتر ہو جائیں گے یا چیزیں. تو کیا ہمارے جو آس پاس کے ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں اس میں ہمارا ایسا کوئی دوست نہیں ہے جو ہمیں ویسا گائیڈ کر سکے کہ یہ کرو اور یہ اسٹریٹجی، یا جو قرضے دے رہے ہوتے ہیں وہ نہیں گائیڈ کرتے کہ نہیں؟ بالکل آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ سوال کیا. دیکھیں جب ہم مشورہ دے رہے ہوتے ہیں، جب دے رہے تھے، جب ہماری پوزیشن اچھی تھی، تو سارے نیبرنگ کنٹریز نے یو اے ای کا ایگزامپل دیکھنا ہے، وہ پورا پاکستان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، پوری ترقی پاکستان کی طرف سے آئی ہے. انہوں نے ہمارے مشورے مانے اور کامیاب ہو گئے، کیونکہ مشورہ ایک امانت ہوتی ہے. جب میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، آپ اسی کو منوان تسلیم کریں اور منوان مانیں تو ہوگا. اب مسئلہ یہ کہ ہمیں مشورہ اب کون دے رہا؟ ہمیں تو وہ دے رہے ہیں کرپشن کو، کہیں گے بھائی یہ نہیں کرو، یہ نہیں کرو. دیکھیں 2 طریقے ہیں. آپ قرضہ کیوں لیتے ہیں؟ مجبوری کے تحت، مان لیا. اب اس کے 2 طریقے ہیں، یا تو آپ اپنی آمدنی بڑھائیں یا خرچے کم کریں. اب جو ہمیں مشورہ دیتا ہے یو اے ای یا سعودیہ کہ بھائی اپنے خرچے کم کرو، آپ نے جو ہے آمدنی بڑھاؤ، اس پر تو ہم دیکھ ہی نہیں رہے، ہم قرضے کے اوپر قرضہ لے رہے ہیں. اچھا آپ کو اسی سوال کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گی، ندیم صاحب آپ کی جانب آؤں گے. قرضے لے ہی نہ، اگر ہم کھڑے ہو، مرو، جو بھی کرو، کھڑے ہو، خود کیا ہوگا؟ زیادہ سے زیادہ گریں گے، لڑکیں گے، پھر اٹھیں گے ہی نا. اور آپ تھوڑا سا صرف اس کے اوپر کانسنٹریٹ کریں کہ اگر قرضے، اگر میں صرف آپ سے پوچھوں کیونکہ میری میرا اتنا انالیسس نہیں ہے، اور آپ کچھ ایڈ بھی تو ملتی ہے نا، آپ صرف اس میں ہی گزارا کریں، کیا یہ پاسبلٹی؟ دیکھیں اس کے لیے ایز اے نیشن ہمیں پیٹریوٹ بننا پڑے گا. کیا میں آپ چائے پینا چھوڑ سکتے ہیں؟ چائے تو چاہیے مجھے، تو وہ چائے کی قیمت ہوتی ہے. چائے ہماری ضرورت نہیں ہے مگر ہم نے اسے ضرورت بنا دی گئی ہے. اگر آپ کے پاس گندم نہیں ہوگا تو آپ چاول نہیں کھائیں گے، کہیں گے نہیں مجھے گندم امپورٹ کرنا ہی کرنا ہے. تو پہلے تو جو لیڈرشپ ہوگی، اگر لیڈر عوامی لیڈر ہوگا تو وہ اپنے جیسا کہ ایک باپ اپنے بچوں کو بتاتا ہے کہ بھائی آج کل میرے حالات صحیح نہیں ہیں تو ہمیں یہ چیزیں نہیں خریدنی ہوگی، تو آپ لوگ میرا ساتھ دیں، آپ میرا ساتھ دیں. بچے کہتے ہیں ابو آپ بے فکر ہو جائیں، ہم ایک وقت کی روٹی نہیں کھائیں گے مگر آپ کی عزت پہ آنچ آنے نہیں دیں گے. تو یہ قوم بھی ایک گھر کی طرح ہے. پہلے تو لیڈر جو ہے نا، پھر اب ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے یہاں تو ہر آدمی دیکھتا ہے، جیسے ایک بچہ کہتا ہے ابو آپ نے بڑے بھائی کو تو اتنے پیسے دیے میں اور مجھے کہہ رہے ہیں روزہ رکھو. تو ہمارے یہاں یہی ہوتا ہے، لیڈر جب خود عیاشی کر رہا ہوتا ہے تو عوام کہتے ہیں
कल तक तो यार ये मोटरसाइकिल पे आता था, आज लैंड क्रूजर में आ रहा है। अच्छा, रहता 120 गज के मकान में, मगर उसके साथ जो है लैंड क्रूजरें निकल रही हैं, 20-20 गाड़ियां निकल रही हैं। ये हमारे लीडर्स हैं। ठीक है, तो इसका मतलब है कि थोड़ा सा लो प्रोफाइल में रहने की जरूरत है, और हमारे जो लीडरान है उनका आवाम के साथ जो राब्ता है ना, यानी एक बाप की तरह से एक जो राब्ता है, चाहे वो खिताबात के जरिए वो आवाम को उनसे मदद मांगे आए, और मुझे लगता है आवाम को भी आप इसमें क्या। मैं एक सिंपल मिसाल दूंगा, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो की, रसूल खुदा की, ठीक है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सर हमारे पास टाइम बिल्कुल तो मैं उनकी मिसाल दूंगा। वो मिसाल बनते थे तो आवाम उनको फॉलो करती थी ना। बिल्कुल, बहुत हमारा लीडर जो अच्छा होगा तो हम उनको फॉलो करेंगे। बिल्कुल, आपने बड़ी अच्छी बात की, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में तशरीफ आवरी का। सर आपका भी बेहद शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ आवरी का। पीक पे थी गुफ्तगू, लेकिन मुझे जाना पड़ गया नाज़रीन, मेरे रुखसत का वक्त आ गया है, और इसी तरह से प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, आप देखते रहिए न्यूज़ कैफे में। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी नए टॉपिक के साथ। मैं हूं उस्मा एजाज खान। पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।